कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ने दिल्ली में स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के इम्तिहानात में मुबैना बेज़ाब्तगियों के खिलाफ मुजाहरा कर रहे तलबा पर पुलिस लाठीचार्ज की शदीद मजम्मत की। उन्होंने उसे गैर इंसानी और शर्मनाक बताया और कहा कि तलबा पर जुल्म करने के बजाय उनकी बात सुननी चाहिए। राहुल ने सिलसिले में अपने एक्स पोस्ट में कहा कि रामलीला मैदान में पुरअमन मुजाहरा कर रहे एसएससी उम्मीदवारों और टीचरों पर बर्बरियत लाठीचार्ज शर्मनाक ही नहीं बल्कि एक बुज़दिल हुकूमत की पहचान है। उन्होंने कहा कि मोदी हुकूमत को न मुल्क के नौजवानों की फिक्र है और न ही उनके मुस्तकबिल की। उन्होंने मजीद कहा कि हुकूमत अवाम के वोटों से नहीं वोट चुराकर इख्तिदार में आई है। पहले वोट चुराएंगे, फिर इम्तिहान चुराएंगे, फिर नौकरियां चुराएंगे और फिर आपके हक और आवाज़ दोनों को कुचल देंगे। हैदराबाद के इलाके कुशाईगुड़ा में वाक़ गोदाम में गुज़िश्ता रात आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया। रात तकरीबन 9:30 बजे अचानक गोदाम में आग भड़क उठी और देखते ही देखते शोले बुलंद हो गए। कशीफ धुएं ने अतराफ के इलाके को अपने लपेट में ले लिया, जिसके बाइस करीबी घरों में मुक़ीम अफराद खौफ व हरास का शिकार हो गए और कई लोग अपने मकानों से बाहर निकल आए। इत्तला मिलते ही पुलिस और फायर ब्रिगेड के अमले ने फौरी तौर पर मौके पर पहुंचकर 3 फायर इंजनों की मदद से कई घंटों की मशक्क़त के बाद आग पर काबू पाया। इब्तिदाई तहक़ीक़ात में शुबा ज़ाहिर किया जा रहा है कि यह आग शॉर्ट सर्किट के बाइस लगी होगी। गोदाम में जमा प्लास्टिक, कागज़ और लोहे के सामान के सबब आग तेज़ी से फैल गई, जिससे लाखों रुपए मालियत का नुकसान हुआ है। पुलिस ने बताया है कि खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, अलबत्ता बड़े पैमाने पर माली नुकसान जरूर हुआ है। गोदाम के मालिक और जिम्मेदारों से तफसीली पूछताछ की जा रही है और इस सिलसिले में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। वाक़े के बाद इलाके में पुलिस ने हिफाजती इक़दामात मज़ीद सख्त कर दिए। हैदराबाद में इतवार को एक खानगी कंपनी में काम करने वाली मुलाजिमा ने कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी कि सीईओ के खिलाफ जिनसी हरातानी की शिकायत दर्ज करवाई। तफसीलात के मुताबिक 23 साला खातून जो महाराष्ट्र की रहने वाली है, एक खानगी कंपनी में मुलाजिमा है। बताया गया है कि 16 अगस्त को कंपनी के सीईओ सिद्धार्थ चौधरी ने मुबैना तौर पर उसके साथ बदतमीजी की। खातून ने उससे खबरदार किया कि वो उसके खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज कराएगी, जिसके बाद सीईओ ने फौरी तौर पर खातून से माफी मांग ली। ताहम 23 अगस्त को सिद्धार्थ चौधरी ने मुलाजिमा के साथ दोबारा बदतमीजी की। उसकी शिकायत की बुनियाद पर एसआर नगर पुलिस ने केस दर्ज कर लिया और तहकीकात जारी है। उस्मानिया यूनिवर्सिटी को ऑक्सफोर्ड के मियार पर दी जाएगी तरक्की। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी का ऐलान। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने कहा है कि उस्मानिया यूनिवर्सिटी तेलंगाना की पहचान है, ये दोनों जुड़वां भाइयों की तरह है। उन्होंने उस्मानिया यूनिवर्सिटी में 90 करोड़ रुपए की लागत से तामीर शुदा इमारतों का इफ्तिताह किया और डिजिटल लाइब्रेरी, रीडिंग रूम्स की संगी बुनियाद रखी। इस मौके पर वज़ीर ए लक्ष्मण, वेम नरेंद्र रेड्डी, प्रोफेसर कोदंडराम, उस्मानिया यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर कुमार और दीगर शरीक थे। इस मौके पर रेवंत रेड्डी ने यूनिवर्सिटी में मुनक्किदा तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि पीवी नरसिम्हा राव, चिन्ना रेड्डी और जयपाल रेड्डी जैसे कायदीन इसी यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल करके फारिग हुए हैं। तेलंगाना तहरीक का असल मरकज भी उस्मानिया यूनिवर्सिटी ही रहा है, जिसने तालीम के साथ साथ जदोजहद का सबक भी दिया। उन्होंने याद किया कि यादैया जैसे तलबा तेलंगाना के लिए कुर्बान हुए। इसी यूनिवर्सिटी ने मुल्क को कई IAS और IPS अफसरान दिए हैं और उसकी तारीख शानदार है। रेवंत रेड्डी ने कहा कि वो उस्मानिया यूनिवर्सिटी को ऑक्सफोर्ड के मियार पर तरक्की देने के लिए तैयार हैं। तमाम सहूलतें फराहम करने के लिए मंसूबे बनाए जाएं। इस मकसद के लिए माहिरीन की कमेटी कायम की जाए और हुकूमत फंड्स मुहैया करने में कोई कमी नहीं करेगी। आंध्र प्रदेश के जिले गुंटूर में खौफनाक आतिशबाजी का वाक़या पेश आया, जिसमें 10 कारें जलकर खाकीसर हुई। इस वाक़े के बाद इलाके में अफरा तफरी मच गई और लोग खौफजदा होकर घरों से बाहर निकल आए। इत्तलात के मुताबिक आटो नगर इलाके में अचानक एक ट्रांसफार्मर धमाके से फट गया, जिसके बाद आग तेजी से फैल गई और करीब खड़ी गाड़ियां शोलों की लपेट में आ गई। देखते ही देखते आग इतनी बढ़ गई कि करीबी दुकानों और मकानात को भी खतरा लाहक हो गया। मुकामी अफराद ने फौरी तौर पर फायर ब्रिगेड और पुलिस को इत्तला दी। फायर ब्रिगेड के अमले ने कई फायर टेंडर्स के साथ मौके पर पहुंचकर काफी जद्दोजहद के बाद आग पर काबू पाया, लेकिन उस वक्त तक 10 कारें मुकम्मल तौर पर जलकर खाक हो गई थी। खुशकिस्मती से इस वाक़े के वक्त वहां पर कोई मौजूद नहीं था, जिसकी वजह से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। इब्तिदाई तहकीकात में शुबा ज़ाहिर किया जा रहा है कि ट्रांसफार्मर में तकनीकी खराबी के बायस धमाका हुआ। ताहम बिजली के महकमे के माहिरीन को भी तलब कर लिया गया ताकि आग लगने की असल वजह मालूम की जा सके। शरदराबाद के कुतुबुल्लापुर इलाके में आज सुबह खानगी कंपनी की बस शाहपुर नगर के आदर्श बैंक के करीब बेकाबू होकर एक मोटरसाइकिल से टकरा गई और फिर सड़क के किनारे गड्ढे में जा गिरी।
اس حادثے میں بس ڈرائیور کے ساتھ موٹر سائیکل سوار بھی شدید زخمی ہو گیا۔ مقامی افراد نے دونوں کو فوری طور پر اسپتال منتقل کیا۔ موٹر سائیکل سوار کے سر پر شدید چوٹیں آئیں۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق حادثے کی وجہ بس ڈرائیور کی غفلت اور نیند کی حالت بتائی جا رہی ہے۔ مقامی پولیس مصروف تحقیقات ہے۔ مرکزی حکومت نے 20 سال سے زیادہ پرانی گاڑیوں کے رجسٹریشن سرٹیفکیٹ کی تجدید یعنی کہ رینیول فیس میں بھاری اضافہ کرتے ہوئے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے۔ اس نئے اصول کے بعد پرانے وہیکل رکھنے والوں پر بھاری مالی بوجھ پڑنے والا ہے۔ حکومت نے اعلان کیا ہے کہ 15 تا 20 سال پرانی گاڑیوں کی رجسٹریشن تجدید کے موجودہ اصولوں کے ساتھ ساتھ اب 20 سال سے زیادہ پرانی گاڑیوں کے لیے نئی فیس مقرر کی گئی ہے۔ اس کے لیے موٹر وہیکل ایکٹ میں ترمیم بھی کی گئی ہے۔ فیصلے کے مطابق 20 سال پرانے موٹر سائیکل کے لیے رجسٹریشن رینیول فیس 2000 روپے ہوگی، 3 ویلر کے لیے 5000 روپے، کار اور جیپ کے لیے 10,000 روپے، درآمد شدہ 2 ویلر اور 3 ویلر کے لیے 20,000 روپے، جبکہ درآمد شدہ کاروں اور بھاری گاڑیوں کے لیے یہ فیس براہ راست 80,000 روپے تک مقرر کی گئی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ان نئے اصولوں سے پرانی گاڑیاں رکھنے والے لاکھوں صارفین پر بڑا اثر پڑے گا۔ تلنگانہ کے ضلع کھمم میں ایک دل دہلانے والا واقعہ پیش آیا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ 33 سالہ لکشمی کی شادی سال 2015 میں نریش بابو سے ہوئی تھی، مگر خوشیوں کی جگہ اس کی زندگی میں تاریکی چھا گئی۔ الزام ہے کہ شوہر اور اس کے گھر والے مزید جہیز کے لالچ میں لکشمی کو 2 سال تک کمرے میں قید رکھا، نہ پیٹ بھر کھانے کو دیا، نہ والدین سے ملنے دیا، بس ظلم، اذیت اور حیوانیت کا سلسلہ چلتا رہا۔ گزشتہ دنوں نریش نے بہانہ بنایا کہ بیوی سیڑھیوں سے گر گئی، مگر جب والدین اسپتال پہنچے تو ان کے سامنے جو منظر تھا وہ ناقابل تصور تھا۔ بیٹی کا جسم زخموں سے چھلنی تھا، پرانے اور تازہ گھاؤ وعدے یہ کہہ رہے تھے کہ یہ حادثہ نہیں بلکہ قتل کی داستان ہے، کیونکہ ان کی بیٹی کی حالت ہڈی پر چمڑا بن کر رہ گئی تھی۔ والدین زارو خطا رونے لگے اور الزام لگایا ہے کہ نریش اور اس کے گھر والوں نے ان کی بیٹی کو جہیز کی بھیٹ چڑھا دیا۔ پولیس نے مشتبہ موت کا مقدمہ درج کرتے ہوئے مختلف زاویوں سے تحقیقات میں ہے مصروف۔ حیدرآباد کے چلپلی سینٹرل جیل سے ایک قیدی فرار ہو گیا۔ یہ قیدی جیل کے اندر دیواریں پینٹ کرنے کا کام کرتا تھا۔ اسے جیل حکام اور مقامی پولیس ٹیموں کی فوری کارروائی کے بعد جلد ہی گرفتار کر لیا گیا۔ قیدی جو بہار کا رہنے والا ہے کو دیواریں پینٹ کرنے کا کام سونپا گیا تھا۔ اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس نے حد بندی والی دیوار چڑھ کر فرار ہونے کی کوشش کی۔ جیل حکام نے اس کی غیر موجودگی کا پتہ چلایا اور خصوصی ٹیمیں تشکیل دے کر مقامی پولیس کے ساتھ رابطہ کرتے ہوئے اس کی تلاش شروع کر دی۔ بعد ازاں قیدی کو ڈھونڈ کر دوبارہ حراست میں لے لیا گیا۔ تلنگانہ میں بے روزگار نوجوانوں کو روزگار کی فراہمی کے وعدے کی تکمیل کے لیے حکومت نے جاب کیلنڈر جاری کیا تھا۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے وزراء سے مشاورت کے بعد جاب کیلنڈر کو ری شیڈول کرنے کا فیصلہ کیا تاکہ اندرون 1 ماہ جائیدادوں پر تقررات کے 3 علیحدہ نوٹیفکیشن جاری کیے جا سکے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے وزراء اور اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ اجلاس میں سرکاری محکمہ جات کی مخلوعہ جائیدادوں کا جائزہ لیا جس پر فوری تقررات عمل میں لائے جا سکتے ہیں۔ ایس سی زمرے بندی کے سلسلے میں مرکزی حکومت کی منظوری کے تحت تقررات کے نوٹیفکیشن میں ایس سی طبقے کے ذیلی زمرے جات کو تحفظات کی گنجائش رہے گی۔ ریونت ریڈی 1 سال میں 60,000 جائیدادوں پر تقررات کی تیاری کر رہے ہیں۔ حکومت کے 2 سال کی تکمیل پر مجموعی تقررات کو 1 لاکھ تک پہنچانے کی منصوبہ بندی ہے۔ گزشتہ ہفتے دونوں تلگو ریاستوں تلنگانہ اور آندھرا پردیش میں شدید سے انتہائی شدید بارش ہوئی تھی۔ تاہم گزشتہ 4 دنوں سے بارش میں کمی آئی ہے، لیکن اس کے باوجود گوداوری اور کرشنا دریاؤں میں زبردست بہاؤ جاری ہے۔ خاص طور پر دریائے کرشنا میں اس مرتبہ تاریخ کے سب سے بڑے سیلابی پانی کا بہاؤ دیکھا جا رہا ہے۔ انتظامیہ نے صورتحال کو دیکھتے ہوئے دریائے کرشنا پر قائم تمام پروجیکٹس کے دروازے کھول کر پانی نچلی سمت میں چھوڑنا شروع کر دیا۔ جورالا اور تنگا بدرا آبی ذخائر سے مسلسل پانی چھوڑے جانے کے باعث سری سالم آبی ذخائر میں ہر گھنٹے کے ساتھ دباؤ بڑھ رہا ہے۔ اس وقت بالائی حصے سے آنے والے پانی کو قابو میں کرنے کے لیے 10 دروازے 14 فٹ تک کھول کر پانی چھوڑا جا رہا ہے۔ فی الحال اس پروجیکٹ میں 3,38,739 کیوسک پانی آ رہا ہے، جبکہ 10 دروازوں اور دائیں و بائیں بجلی گھروں کے ذریعے 4,05,124 کیوسک پانی نچلی سمت میں واقع ناگرجنا ساگر میں چھوڑا جا رہا ہے۔